हेलो। मैं ज़ाकिर फैज़ी रज़ा, मैं फ़िज़ियोथेरेपिस्ट फ़ैज़ी रज़ा, मैं डॉक्टर फ़ैज़ी रज़ा। न जाने आप सोशल मीडिया में किस किस नामों से किस किस पेजेस पे मुझे अलग अलग मकामात पे पाते होंगे। आज का वीडियो इनविटेशन के ऊपर है। आप मांझे में किसी को बुलाइए, आप बारात में किसी को बुलाइए, आप वलीमे में किसी को बुलाइए, आप जो है किसी को जो है नज़रों में बुलाइए। तो क्या औरतों के मसले मसाइल रहते हैं, उसके ऊपर ये मेरा वीडियो है। और अगर पसंद आएगा तो ये मेरे चैनल ज़ाकिर फैज़ी रज़ा, फिज़ियोथेरेपिस्ट नहीं, ज़ाकिर फैज़ी रज़ा पे इसको सब्सक्राइब करिएगा और इसको शेयर करिएगा। मैं लिंक इसको मैं आपको दे दूँगा। तो जानते हैं, चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। आप किसी को इनवाइट करिएगा। आपने इनवाइट किया बारात के लिए, जैसे ही आप बारात का इनविटेशन जाएगा तो अब जैसे असल क्या है कि हमने आपको बुलाया है तो आप आ जाइए। इधर मोहतरमा किसी ख़ानदान की कोई भी हो सकता है, फीमेल कोई भी हो सकती है। नाम गिनाएंगे तो सोचेगा, आदमी सोचता है कि मेरे पर भी, मेरी तो सबसे बड़ी परेशानी ये है, इधर कोई वीडियो अपलोड किया है, कोई आदमी सोचता है कि मेरे पर ही नहीं वीडियो बना दिया है। ये ओवरऑल एक कंक्लूज़न मुशाहिदा होता है, रिसर्च होती है, रिसर्च होती है, मुशाहिदा होता है। मुशाहिदा हम आपको बताते क्या होता है बात को कन्वे करने के लिए। ओला, उबर, ये जितनी भी कैब्स होती हैं, टैक्सी में जो कार्स चलती हैं, इसका नंबर प्लेट पे आप देखेंगे हमेशा एन आता है, FN, JN, MN। ये कॉमन है। तो ये कॉमन है, तो ये हुआ मेरा मुशाहिदा। मैंने देखा कि आप जितनी भी कैब्स देखेंगे जो येलो पट्टी वाली, उसमें क्या होता है, एन। इसको कहते हैं रिसर्च, इसको कहते हैं मुशाहिदा, ऑब्जर्वेशन। मैंने चीज़ देखी, हमेशा देखी। इसके अलावा नहीं होगा, MN, JN, FN के अलावा कोई नंबर नहीं होगा। एन ज़रूर होगा, MNM। जैसे दूसरे नंबर प्लेट पे आप देखेंगे, दूसरे व्हीकल्स पे दूसरे नंबर होते हैं। ये एक कॉमन हो गया, बात हो गई। ये होता है मुशाहिदा। तो मैं भी जो आपके सामने चीज़ें पेश करता हूँ वो होती मुशाहिदा, ऑब्जर्वेशन। 5 साल 10 साल मुशाहिदा जिस चीज़ पे किया है उसको आपके सामने पेश करता हूँ। आपने खाला हैं, कोई भी है, नानी हैं, दादी हैं, फुप्पी हैं, चची हैं, आंटी हैं, कोई भी हैं, इधर आपने इनविटेशन दिया शादी का, बारात का, उधर फ़ौरन तड़ से आया, अरे हैं बाजी, बेटी को तो बुलाया नहीं उन्हीं ने, हम तो जाएंगे नहीं। अच्छा चलिए, अब आपने बेटी को भी कार्ड दे दिया कि भाई बेटी आप लोग आइए, आपकी बेटी को भी दे दिया। अब फिर उस पर उन्हीं ने पख लगाई, अपनी टांग अड़ाई, क्या अरे बाजी, बेटी को तो बुलाया, बेटी अकेली थोड़ी नहीं रहती है ससुराल में, उसके जेठ हैं, उसके जेठानी हैं, जेठानी को नहीं बुलाया, उसकी नंदों को नहीं बुलाया। अब आप देख रहे हैं, बुलाया इनको था नहीं, पूरी लाइन इन्हीं ने लगा दी। यानी जिस आदमी ने 400-500 लोगों का इंतज़ाम किया है, कैटरिंग वाले से खाना बनवाया है, एस्टिमेट बनता है, लिस्ट दी जाती है कि कितने लोगों का खाना होगा, 400 लोगों का। ये औरतें मस्तूरात टांग लगा देती, पूरी लैंडोरी चलती इनकी। तो ये आपने देखा कि कोई भी शादी की इनविटेशन देंगे, सबसे पहले होगा इनको बुलाओ, फिर इनके पूरे घर भर को बुलाओ, फिर बेटी को बुलाओ, फिर बेटी की ससुराल के पूरे ख़ानदान को बुलाओ, पूरी लैंडोरी इन्हीं तारी। यानी आदमी ने 400 लोगों का, 50 लोगों का, 100 लोगों का खाना बनवाया तो पूरी लैंडोरी ये 50 तो अपने ख़ानदान से भर देंगी, 50 जो है अपने ख़ानदान ही से भर देंगी। तो एक मसला ये हो गया है, इज़्ज़त पामाल करना लोगों की, लोगों को जलील करना, ये इनका मकसद होता है। बस जलील करना है, लैंडोरी लेकर पहुंच जाए, उसका खाना कम पड़ जाए जिसके कि गया है ना। बारात है, वलीमा है, नज़र और नियाज़ है, फ़ौरन इधर आप देखिए, इधर आपने इनविटेशन दिया, तौड़ से 1 सेकंड में फ़ोन आएगा, है इनको तो पूछा नहीं, इनको तो पूछा नहीं। तो ये औरतों के सिलसिले हैं। ये मर्द जब तक अपने हाथ में कमांड नहीं लेंगे तब तक ये मसला हल नहीं होगा। इनविटेशन की बात चल रही है। अब इसमें इनविटेशन में एक तरफ मर्द या औरतों का मसला था, एक तरफ मर्दों का भी ले लिया। बहुत से हजरात हैं, मैंने देखा है और लोग खुद बताते हैं कि जैसे मैंने किसी को बुलाया, मैंने शादी में किसी को बुलाया है, आपसे बुलाया, आप आ जाइए। मैंने कुछ जगह देखा है, बाकायदा दोस्त लोग जो होते हैं पूरे 5-5 लोगों के, 10-10 लोगों के ग्रुप्स लेके जाते हैं। एक आदमी जो 400 लोगों का खाना बनवा रहा है, उसकी एक प्लेट कम पड़ेगी या एक प्लेट ज़्यादा होगी, उसको उसका चार्ज देना पड़ता है, 500, 600, 900, जितने रुपए की भी उसकी प्लेट चार्ज हुई है। इंसानियत, इस्लाम, मेरा जो वीडियो होता है मैं हर चीज़ पे जो टांग अड़ा देता हूँ, आप कहेंगे बकवास करने आ जाते हैं, मैं इसलिए इस्लामिक, मेरा जो लबुलवाब होता है वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करता हूँ कि मुआशरे में थोड़े से चेंजेस आएँ, चीज़ें खुले, ब्रॉड माइंड हो,
مسئلے مسائل کا حل کیا جا سکے ویڈیو کے ذریعے سے۔ میں نے ذاکر فیضی رضا کا چینل جو بنایا ہے، ذکر کرنے والا یعنی فیضی رضا یعنی ذکر کرنے والا، ہر ضروری نہیں کہ ذاکر ممبر پہ بیٹھے اور ٹوپی اور قبا اور شیروانی پہن کے بیٹھے اسی کو ذاکر کرتے۔ ذاکر یعنی ذکر کرنے والا۔ میں بھی ذکر کرتا ہوں، قرآن کا ذکر کرتا ہوں، حدیث کا ذکر کرتا ہوں، تو یہ میں بھی ذاکر ہوا آبویسلی۔ ہر مسئلے میں ٹانگ اس لیے اڑا دیتا ہوں کیونکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کہیں کہیں مقامات پہ بولنا واجب ہو جاتا ہے۔ تو جو مسئلے انویٹیشن والے تھے، اب وہی میں پوائنٹ پہ آ جاتا ہوں۔ ایک طرف تو یہ عورتوں کے مسئلے تھے کہ بیٹی کو نہیں بلایا، ان کے پڑوسی کو نہیں بلایا، اور تو فوراً تڑ سے فون کے ادھر آپ کے گھر میں کارڈ آیا، ادھر کارڈ آیا، تڑ سے گھوما، ہے تمہیں بلایا؟ نہیں ہمیں تو نہیں بلایا انہیں نے، آئے ہائے بلایا، ہمیں تو بلایا ہے، جانا تو پڑے گا۔ یہ دیکھیے فتنہ ہے، بم پر فتنہ اس کو کہتے ہیں عورت کو۔ حدیث میں شیطان کا ہتھیار کہا گیا عورتوں کو، انہم من قید کنہ ان کن قید عظیمہ، سورہ یوسف کی آیت ہے، اور تم عورتوں کی مکاریاں بڑے اعلیٰ درجے کی ہیں۔ اور تم عورتوں کی، قرآن کی آیت میں پیش کرتا ہوں، میں ہر چیز کے پیچھے قرآن یا کوئی نہ کوئی نص یا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہی میں بات کرتا ہوں۔ ایک اب مردوں پہ آ جائیں گے، بہت سے ایسے حضرات ہیں، ایک کو بلایا، کسی کو بلایا تو دو لوگوں دوستوں کو لے کے چلے آئیں گے یا کسی اور کو لے کے چلے آئیں گے۔ ایک آدمی نے 400 لوگوں کا، 500 لوگوں کا، 200 لوگوں کو بلایا۔ جب آپ کو بلایا ہے تو آپ ہی جائیے۔ جب آپ کو بلایا ہے تو اس سے کچھ سوچ سمجھ کے اس کی لسٹ بنتی ہے، کیا آپ کی لسٹ نہیں بنتی ہے؟ ہاں، شادی بیاہ سے پہلے ایک لسٹ بنتی ہے کہ اتنے لوگ آئیں گے، اس میں ایکسٹرا ہی رکھا جاتا ہے کھانا کہ توہین نہ ہو، انسلٹ نہ ہو۔ لیکن یہ لائن ڈوری لے کے چلے جانا، بن بلائے چلے جانا، یا 2-4 لوگوں کو اور ایکسٹرا لے کے جانا، اس کی توہین پامال نہ کریے۔ اس نے کس حساب سے کیا گروی رکھا ہو، کس سے قرضہ لیا ہو کھانا بنوانے میں، تو پلیز یہ ایسا نہ کریے۔ اور عورتوں اپنی مستورات، آپ کی ماں ہوں، آپ کی ماں ہوں، اگر آپ دیندار ہیں، آپ مذہبی ہیں، آپ مذہبی مولانا ٹائپ کے ہیں، آپ جو بھی ہیں، واٹ ایور یو آر، اگر مذہبی نقطۂ نظر سے بات دیکھی جائے تو اگر آپ کی ماں یہ کر رہی ہے، اگر آپ کی بہن ایسی حرکتیں کر رہی ہے، اگر آپ کی بیوی ایسی حرکتیں کر رہی ہے جو میں نے بیان کی کہ عورتوں کے یہ مسئلے ہوتے ہیں، تو ان کو روکیے کہ نہیں، یہ غلط ہے، یہ جائز نہیں اسلام میں۔ پھر میں کہہ رہا ہوں کہ انہی سب ٹاپک کو، مسئلوں کو لے کے میں سامنے چینل کے ذریعے سے آ رہا ہوں کہ مسئلے مسائل کو حل کیا جائے اور لوگوں کی فکروں کو بدلا جائے۔ اگر آپ کو چیز پسند آئی ہو کہ ہاں ٹھیک ہے، یہ بات حق کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں، سو پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ذاکر فیضی رضا۔ پھر سے میں کر دیتا ہوں، بہت سے لوگ ناراض ہوتے ہیں اور چڑھتے ہیں۔ ذاکر یعنی ذکر کرنے والا۔ میں ممبر پہ نہیں بیٹھتا ہوں، میں قبا نہیں پہنتا ہوں، میں ٹوپی نہیں پہنتا ہوں، لیکن ذکر کرتا ہوں قرآن کا، حدیث کا، آیتوں کا۔ اس لیے میں نے نام ذاکر کیوں رکھا، اب اس کی بھی عنوان اسی میں ایڈ آن کر دیتا ہوں۔ ایک ذاکر ملعون ہے، تو وہ اہل بیت کی شان میں گستاخی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اس نے۔ تو جہاں جہاں اس کو سرچ کیا جائے گا تو یہ ایک ذاکر لوہا لینے کے لیے کہہ دیے، بیٹل لینے کے لیے کہہ دیے، ڈھال کی طرح، اس ذاکر کو بھی سرچ، اس کا نام آ جائے گا ذاکر فیضی رضا، تاکہ اس جیسے ذاکر سے مقابلہ ہو سکے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔